बान मोहम्मद मुस्तफ़ा हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा के हवाले से एक अहले सुन्नत आलिम की लिखी हुई एक इंतहाई नायाब किताब का तारुफ करवाना चाहता हूँ। वो नायाब किताब कौन सी है और उसके लिखने वाले कौन हैं, कबल इसके कि मैं इस तफसील में जाऊँ, आप तमाम हजरात से अपील है 14 चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके और शेयर करके ममनून फरमाएं। हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के बारे में उनकी अजमत बयान करने के लिए, उनके फजाइल को लोगों तक पहुंचाने के लिए सिर्फ अहले तशय्यो उलमा ने ही नहीं बल्कि अहले सुन्नत उलमा ने भी किताबें लिखी हैं और अपने अपने अंदाज में हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की अजमत को बयान करके उनकी बारगाह में अपना खिराज अकीदत पेश किया है। अगरचे इस हवाले से जहां तक ढूंढने से मुझे बाज किताबों के नाम मिल सके हैं, वो लगभग तकरीबन 100 किताबें ऐसी हैं जो अहले तशरीयो और अहले तसन्नुन उलमा ने हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की शान के बारे में तहरीर फरमाई हैं और उनमें से बेशतर किताबों का ताल्लुक हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के ईमान के इस्बात के हवाले से है। याद रखिए, सिर्फ फजाइल बयान करना, सिर्फ अजमतें बयान करना, यह भी बाइस अजर व सवाब है, लेकिन असल चीज यह है कि आप एक ऐसी शख्सियत जिसके फजाइल भी हों, जिसकी अजमतें भी हों, उसकी वकालत करें और उसकी अजमतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसकी अजमतों को डिफेंड करने के लिए अगर आप कोई काविश करते हैं तो यकीनन उसका अजर सवाब सिर्फ फजाइल बयान करने और फजाइल तहरीर करने की निस्बत बहुत ही ज्यादा है। तो चूंकि अब आपकी हैसियत जो है वो आपकी हैसियत उस शख्सियत के हवाले से एक वकील और मुहाफिज की हैसियत से है। इस हवाले से अगरचे मुख्तलिफ जबानों में 100 के लगभग किताबें लिखी गई हैं, होना यह चाहिए था कि निगहबान रिसालत जैसी हस्ती के बारे में, जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा जैसी हस्ती की किफालत करने वाली हस्ती के बारे में आम तौर पर सिर्फ 100 के करीब किताबों का मिलना भी ये हमारे लिए बाइसे नंगो आर है। होना यह चाहिए था ऐसी हस्ती के बारे में जिसे निगहबान मोहम्मद होने का शर्फ हासिल हो, जिसे मोहम्मद को पालने और परवरिश करने का शर्फ हासिल हो। ऐसी हस्ती के बारे में तो आम तौर पे लगभग कम से कम 1000 किताबें होती, तो फिर जाके हम कह सकते थे कि ये फिगर जो है वो मुनासिब फिगर था। लेकिन बारकैफ इसे आप हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की मजलूमियत कहिए या मुअर्रिखीन की अदम तवज्जो, बारकैफ 100 के लगभग किताबें, 100 प्लस 100 प्लस बुक्स जो हैं वो आपको मुख्तलिफ ज़ुबानों में, अरबी में, फारसी में, उर्दू में हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के बारे में मिलती हैं। लेकिन वो नायाब किताब जिसका मैं आज आपको तारुफ करवाना चाहता हूं, वो किताब उर्दू जुबान में है और जहां तक मुझ हकीर और नाचीज और मुझ जैसे अदना से तालिब इल्म का मुताला है, मेरे मुताले के मुताबिक उर्दू जुबान में इस किताब से बढ़कर बेहतर किताब हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की ईमान के इस्बात के हवाले से नहीं लिखी गई। इस किताब का पूरा नाम है उजूनुल मतालिब फी इस्बात ईमान अबी तालिब। आमतौर पर इस किताब को सिर्फ ईमान हजरत अबी तालिब कहा जाता है। इस किताब के लिखने वाले अहले सुन्नत आलिम अल्लामा साइम चिश्ती हैं कि जिनका ताल्लुक फैसलाबाद की सरजमीन से है। यह किताब मुख्तलिफ एडिशंस में मुख्तलिफ अदवार में शाये हुई, लेकिन मेरे हाथों में इसका जो एडिशन है वो इसका 26वां एडिशन है और ये जून सन 2012 में ये एडिशन जो है ये शाये हुआ था, जून सन 2012। और ये किताब जो है मुख्तलिफ एडिशन, ज़ाहिर है जब आप बेहतर जानते हैं कि जब किसी किताब के एडिशन मुख्तलिफ होते हैं तो फिर उस किताब के टोटल सफ़हात के हवाले से भी तादाद मुख्तलिफ हो जाती है और बसा औक़ात की जिल्दें भी मुख्तलिफ हो जाती हैं। आमतौर पर इस किताब की 2 जिल्दें हैं। इस एडिशन में उन दोनों जिल्दों को एक किया गया है ये किताब, और इस किताब के टोटल सफ़हात जो हैं वो 960 हैं।
960 صفحات پہ مشتمل یہ ایڈیشن، یہ کتاب ہے۔ اس کتاب کے ان دونوں حصوں میں، جنہیں اس ایڈیشن میں ایک کیا گیا ہے، اس کتاب کے 2 حصے ہیں اور ہر حصے میں 8 باب ہیں، یعنی ٹوٹل 16 ابواب پہ مشتمل یہ کتاب ہے۔ اور میں یہ عرض کرتا چلوں کہ اس کے مختلف ابواب میں علامہ صاحب چشتی نے حضرت ابو طالب علیہ السلام کے ایمان کے اثبات کے سلسلے میں 2 طرح سے گفتگو کی ہے۔ ایک ان کی گفتگو حضرت ابو طالب علیہ السلام کے ایمان کے اثبات کے حوالے سے ایجابی لحاظ سے ہے، یعنی جس میں انہوں نے وہ واقعات نقل کی ہیں جن میں حضرت ابو طالب علیہ السلام کا ایمان جھلکتا ہے، حضرت ابو طالب علیہ السلام کا وہ کلام نقل کیا ہے، اشعار نقل کیے ہیں، حضرت ابو طالب علیہ السلام کی نظمیں بیان کی ہیں، اشعار بیان کیے ہیں کہ جو حضرت ابو طالب علیہ السلام کے ایمان کو ظاہر کرنے والے ہیں، ایمان کو بیان کرنے والے ہیں، اور حضرت ابو طالب علیہ السلام کے ایمان باللہ پر مشتمل ہیں، ایمان بالتوحید، عقیدہ توحید کے مظہر ہیں وہ اشعار، اور اسی طرح کے وہ واقعات۔ اور اس کے ساتھ ساتھ علامہ صاحب چشتی نے دشمنان اہل بیت کی، دشمنان محمد وآل محمد کی، یعنی بنو امیہ کی طرف سے وہ گھڑی ہوئی روایات، وہ من گھڑت روایات، وہ جعل شدہ روایات کہ جو حضرت ابو طالب علیہ السلام کے ایمان کی رد میں ہیں، یعنی جن میں حضرت ابو طالب علیہ السلام نعوذ باللہ من ذالک، حضرت ابو طالب علیہ السلام کے ایمان کا تذکرہ پایا جاتا ہے، اور ان روایات کو گھڑا گیا دشمنان اہل بیت کی طرف سے۔ ایک ایک کر کے ان روایات میں سے ہر ایک روایت کو بہترین انداز سے رد کیا علامہ صاحب چشتی نے اس کتاب کے اندر۔ اگر ان روایات کا رد کرنے والا کوئی شیعہ عالم ہوتا تو شاید یہ اتنی بڑی بات نہ تھی، لیکن ایک اہل سنت عالم کی طرف سے بنو امیہ کی گھڑی ہوئی ان روایات کو رد کرنا، یہ یقیناً قابل تحسین عمل ہے اور قابل داد عمل ہے۔ میری آپ تمام لوگوں سے یہ گزارش ہوگی، آپ جتنے بھی حضرت ابو طالب علیہ السلام کے عقیدت مند ہیں، جتنے ابو طالب علیہ السلام سے محبت کرنے والے ہیں اور میری آواز کو سن رہے ہیں اور مجھے دیکھ رہے ہیں، آپ تمام حضرات سے گزارش ہوگی کہ خدا را اگر آپ واقعا ہی حضرت ابو طالب علیہ السلام سے محبت کرتے ہیں تو آپ کو اردو زبان میں اس کتاب سے بہتر اور کوئی کتاب نہیں ملے گی۔ میری آپ سے بحیثیت طالب علم، بحیثیت عاشق ابو طالب، آپ تمام حضرات سے میری اپیل ہے کہ ایک مرتبہ اس کتاب کا مطالعہ ضرور فرمائیں۔ بہتر تو یہ ہے کہ اس کتاب کی ایک ہارڈ کاپی جو ہے، وہ اس طرح کی کاپی وہ آپ اپنے گھروں کی زینت بنائیں، اور اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے تو کم از کم آن لائن جو ہے انٹرنیٹ سے اس کتاب کو PDF کی صورت میں ایک دفعہ ڈاؤن لوڈ کریں اور ایک دفعہ زندگی میں اس کتاب کا مطالعہ ضرور کریں تاکہ آپ بہتر انداز سے ایمان ابو طالب علیہ السلام کا دفاع کر سکیں۔ آخر میں صرف اتنی گزارش کروں گا کہ یاد رکھیے، ہم جتنے بھی موالیان حیدر کرارہ ہیں، محبان امیر المومنین ہیں، ہم صرف حضرت ابو طالب علیہ السلام کو مومن ہی نہیں سمجھتے، بلکہ ہم تو حضرت ابو طالب علیہ السلام کی ولایت کے قائل ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت ابو طالب علیہ السلام اپنے دور کے بہت بڑے ولی خدا تھے۔ ایمان ابو طالب پہ بات صرف ہم اس لیے کرتے ہیں، صرف تاکہ کوئی دشمن علی، کوئی دشمن ابو طالب یہ نہ سمجھے کہ ابو طالب کے ایمان کا دفاع کرنے والا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ اس لیے ہم ابو طالب علیہ السلام کے ایمان کا دفاع کرنا اور ان کے ایمان کے اثبات کے سلسلے میں گفتگو کرنا اپنا شرعی فریضہ سمجھتے ہیں، لیکن اس بات سے ہٹ کر ہمارا یہ نقطہ نظر ہے کہ جو کل ایمان کا بھی باپ ہے، جو نفس پیمبر کا بھی باپ ہے، اس کی ایمان کی حیثیت تو درکنار، اس کی ولایت کے مرتبے پہ گفتگو